प्रेज़ द लॉर्ड, मसीह में आप सबकी सलामती हो। आप देख रहे हैं ज़ोए टीवी और गॉड जनरल्स की इस नई एपिसोड में आपको खुश आमदीद करते हैं। आज जिस बहुत बड़े जनरल को हम डिस्कस करने वाले हैं वो है खुदावंद की खादमा मैडम मारिया वुडवर्थ ईटर। मारिया मैडम जो है वो खुदावंद की बहुत ही अजीम खादमा इस दुनिया में से होकर गुजरी हैं, और जब उनकी पैदाइश होती है तो उस दौर में हम देखते हैं कि लोग औरतों को इतना अच्छा नहीं समझते, और जिस एरिया में वो होती है वो क्योंकि वो एक बैकवर्ड एरिया होता है तो वहां पर इवन उन दिनों में औरतों को वोट डालने की भी इजाजत नहीं होती। ऐसी सिचुएशन में, ऐसी मजहबी सिचुएशन में, रिलीजियस सिचुएशन में जब वो देखती हैं और खुदावंद की आवाज उनको कंटिन्यू आना शुरू होती है कि मारिया मारिया मारिया, मैं आपको इस्तेमाल करना चाहता हूँ। जब वो खुदावंद की आवाज को बार बार सुनती हैं, उनको समझ नहीं आती कि वो कैसे उस आवाज का रिस्पॉन्स करें, क्योंकि वो अनएजुकेटेड थी, उनके पास कोई भी तालीम नहीं थी, वो स्कूल में उस तरह उन्होंने एजुकेशन हासिल नहीं की थी। और हम देखते हैं कि एजुकेशन की वजह से उन्हें बहुत सारी प्रॉब्लम्स का भी सामना करना पड़ता है। तो जब हम इन सारे सिनेरियोज को देखते हैं, और एक तरफ माशरा औरत की खिदमत को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता, एक तरफ माशरा उनको एज ए खादमा कबूल करने को तैयार नहीं होता। जैसे मैंने आपको बताया कि उस दौर में औरत को वोट डालने की भी इजाजत उस एरिया में नहीं थी। उन्होंने जब सारे सिनेरियो को देखा, सारी सिचुएशन को देखा, उन्होंने गौर किया कि मैं कैसे खिदमत को कर सकूं। तो उन्होंने सोचा कि मैं शादी कर लेती हूँ ताकि मेरे साथ एक मर्द खड़ा होगा तो हो सकता है कि माशरा मुझे एक्सेप्ट करे। उन्होंने जब शादी की, उनके हस्बैंड का नाम P.H. वुडवर्थ ईटर था, और उन्होंने जब उनके साथ शादी की तो उन्होंने तो ये सोचा कि खिदमत में उनके साथ एक जोरे बाजू खड़े हो गए हैं, उनके साथ एक बाजू खड़े हो गए हैं। लेकिन जब हम उनकी शादीशुदा जिंदगी को देखते हैं तो उन्होंने शादीशुदा जिंदगी में बहुत सारी चीजों का सामना करना पड़ा, और उनकी खिदमत बिल्कुल बंद हो जाती है, और 6 बच्चे उनकी शादीशुदा जिंदगी में से होते हैं। बाद में एक चीज उनकी जिंदगी में आती कि उनके बच्चों की डेथ हो जाती है, क्योंकि एक वायरल इन्फेक्शन वहां पर होता है, और इसी तरह उस इन्फेक्शन की वजह से उनके बच्चों की डेथ हो जाती है। उसके बाद वो खिदमत को कंटिन्यू करना चाहते हैं, और जब वो खिदमत को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो माशरा, कम्युनिटी उनको एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं होता। उसके बाद वो अपनी कम्युनिटी से जो है वो आगाज करते हैं, और इतनी सारी प्रॉब्लम्स, क्योंकि अब उनकी फैमिली तबाह हो चुकी थी, उनका हस्बैंड उनकी मिनिस्ट्री में साथ नहीं दे रहा था, उनकी कम्युनिटी, उनकी फैमिली उनका साथ नहीं दे रही थी। तो वो सोच रही थी कि खुदावंद मैं कैसे जो है वो मिनिस्ट्री का आगाज करूं, मैं कैसे लोगों को जाके कलाम सुनाऊं। वो कहती मुझे तो कलाम सुनाना भी नहीं आता, मुझे पता नहीं है कि कलाम कैसे सुनाते हैं। तो होता क्या है, खुदावंद की ये अजीम खादमा जब बाइबल को रीड कर रही होती है, जब बाइबल के ऊपर मुतालिया कर रही होती है, तो उनकी नजर जो है वो योएल 2 बाब उसकी 28 आयत पर पड़ती है, जहां पर बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि आखिरी जमाना में ये यूं होगा कि मैं अपने बेटे और बेटियों पर अपना रूह नाज़िल करूंगा। वो दुआ करना शुरू कर दिया कि खुदावंद यहाँ पे बेटे और बेटियों का जिक्र हुआ है कि बेटे और बेटियां दोनों जो है वो तेरी खिदमत के लिए तैयार होंगे, बेटे और बेटियां दोनों नबूवत करेंगे, बेटे और बेटियां दोनों कलाम सुनाएंगे। वो हिम्मत करके अपने माशरे में कलाम सुनाना शुरू करते हैं, और पहली मीटिंग वो अपनी स्ट्रीट में करती हैं, और एक गली में बहुत सारी बहनें जमा होती हैं और वो उनको कलाम सिखाना शुरू करती हैं। जब वो फर्स्ट टाइम कलाम करती हैं, लोग रोना शुरू होते हैं, लोग अपनी चीजों को रियलाइज करना शुरू करते हैं, और वो रियलाइज करते हैं कि ये वाकई में खुदावंद की रियल खादमा है, क्योंकि जो उनके मुंह से बातें निकल रही थी वो लोगों के दिल को चोट पहुंचा रही थी। और इसी तरह उनकी मिनिस्ट्री का आगाज अपनी स्ट्रीट से होता है, अपनी कम्युनिटी से होता है, और इसी तरह वो आगे बढ़ना शुरू होती हैं, और खिदमत में उनका यूं आगाज होता है। और खुदावंद को मौजज़ात में इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। जितने भी लोग उस मीटिंग में आते हैं, लोग बरकत को पाते हैं, लोग बदरू गिरफ्तार लोगों को लेके आते हैं, और खुदावंद की खादमा उनके ऊपर जब प्रेयर करती है, दुआ करती है, तो लोग आजाद होना शुरू करते हैं। लोग इमरजेंसी सेक्शंस में आजाद होना शुरू होते हैं, जिनकी इमरजेंसी सिचुएशंस बनी होती हैं, जो कि जिनको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया होता है, वो हील होना शुरू होते हैं। और हम देखते हैं लंगड़े चलते हैं, अंधे देखते हैं, और इवन कि उनकी मिनिस्ट्री पर जब हम फोकस करते हैं तो मुर्दे भी जो हैं वो जिंदा होना शुरू होते हैं। जब इस तरह खुदावंद की खिदमत का आगाज होता है तो उनकी जो शोहरत है वो पूरे मुल्क में
پھیلنا شروع ہوتی ہے اور ان کی نیوز جو ہے وہ نیوز پیپرز میں آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کے بعد وہ اپنے ایک پروگرام کا آغاز ریڈیو اسٹیشن پر بھی کرتی ہیں اور ان کے سایہ سے لوگ جو ہے وہ شفا پانا شروع ہوتے اور اسی طرح ان کو جو ہے وہ ڈیمونسٹریٹر آف دا ہولی اسپرٹ بھی بولا گیا کہ وہ ہولی اسپرٹ کو ڈیمونسٹریٹ کرتے رہے اپنی زندگی میں. ان کو اپنی زندگی میں بہت سارے ٹرائلز کا سامنا کرنا پڑا. منسٹری کے دوران ان کو غالباً 4 بار اریسٹ کیا گیا اور ان کے اوپر چارجز کیا لگتے تھے. پہلا چارج ان پہ یہ لگتا تھا کہ یہ رانگ طریقے سے میڈیسن کی پریکٹس کرتی ہے کیونکہ میڈیسن کے اندر بھی انہوں نے کچھ کیا ہوا تھا, مطلب وہ میڈیسن کو سیل کرتی تھی. تو لوگوں نے بولا کہ یہ لائسنس کے بغیر میڈیسن سیل کرتی ہے, تو یہ ایک ان کے اوپر ایلیگیشن لگا تھا. اس کی وجہ سے بھی ان کو جیل جانا پڑا. اور ایک ایلیگیشن جو منسٹری میں ان پر لگا وہ یہ تھا کہ یہ لوگوں کو ہپنوٹائز کرتی ہے, کہ لوگ گرتے ہیں, لوگ سلین ہو جاتے ہیں, لوگ اپنی ہوش میں نہیں رہتے جب یہ دعا کرتی ہیں. تو ان پہ ایلیگیشن یہ تھا کہ یہ لوگوں کو ہپنوٹائز کرتے ہیں, جب یہ خدا کی پاور ہے, جب خدا کی پاور ڈیمونسٹریٹ ہوتی ہے. بائبل مقدس میں لکھا کہ کاہن بھی اس کی حضوری میں جو ہے وہ ٹھہر نہیں پاتے. تو جب لوگ گرتے تھے, لوگ سلین ہوتے تھے, تو ان پر ایلیگیشن لگا کہ یہ لوگوں کو ہپنوٹائز کر کے گراتی ہیں. تو یہ بہت سارے ٹرائلز ان کو دیکھنے پڑے. 1844 میں جیسے میں نے بولا 1844 میں ان کی پیدائش ہوئی. اس کے بعد انہوں نے اتنا زیادہ لمبا پیریڈ جب وہ خداوند میں گزارا اور 1924 میں 1924 میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کو ایک پرابلم لاحق ہوتی ہے, ان کو ایک بیماری لاحق ہوتی ہے اور اس بیماری کی وجہ سے وہ بہت زیادہ ڈاؤن ہونا شروع ہوتی ہے. ان کو بیماری کو بلڈ سے ریلیٹڈ تھی اور بلڈ کی ان کے اندر بہت زیادہ کمی آنا شروع ہوتی ہے اور جس کی وجہ سے ان کے اندر بہت زیادہ ویکنس ہونا شروع ہوتی ہے. جب اتنی زیادہ ویکنس ہونا شروع ہوتی ہے تو وہ پلپٹ پہ کھڑے ہو کے کلام بھی نہیں سنا پاتے تھے اور بہت دفعہ ان کو اتنی زیادہ پرابلم ہو جاتی تھی. لیکن خداوند ان کو پھر بھی استعمال کرتا رہا. انہوں نے ہمت نہیں ہاری, وہ ویل چیئر پہ بھی تھی, انہوں نے کلام کی منادی کرنا نہیں چھوڑی. پر وہ اپنی ٹیسٹمنی میں بتاتے ہیں کہ جب بھی میں کلام سنانے کے لیے پلپٹ پہ جاتی تھی عجیب سی ایک انرجی میرے اندر آ جاتی تھی اور وہ کلام کو بہترین طریقہ سے لوگوں کو ایکسپلین کرتے. اس کے بعد پھر سے وہ اسی پرابلم میں شکار ہو جاتے. تو آہستہ آہستہ وہ ڈاؤن سے ڈاؤن ہوتے گئے اور جب ہم ان کی ہسٹری کو دیکھتے ہیں تو انہوں نے آخری دن تک اپنا آپ چرچ سے الگ نہیں کیا, اپنا آپ کلیسیا سے الگ نہیں کیا, کلیسیا کو نہیں چھوڑا, چرچ کو نہیں چھوڑا, خدا کو نہیں چھوڑا اور آخر میں وہ مسیح میں سو جاتے ہیں. خداوند کے اس مبارک اور بڑی خاتمہ جو انہوں نے اس دنیا کو دی, خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں ان ساری باتوں کے لیے. ان کی زندگی گواہیوں سے بھری ہے, ان کی زندگی انکریجمنٹ سے بھری ہے, ان کی زندگی انسپریشن سے بھری ہے. ہمیں انسپائر ہونا چاہیے میڈم ماریا جیسی خاتمین سے جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر جتنی بھی ان کے اندر کمزوریاں تھی, ویکنسز تھی, ٹرائلز تھے, پرسیکیوشنز تھے, اتنی چیزوں کو بیئر کرنے کے بعد بھی خداوند کے نام کو جلال دینا نہیں چھوڑا, خداوند کا کام کرنا نہیں چھوڑا, خداوند کی خدمت کرنا نہیں چھوڑا. آج میڈم کیتھرین کو ہم دیکھتے ہیں, میڈم ماریا کو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے جیسی کوئی مثال ہمیں نہیں ملتی. تو جتنی بھی بہنیں ہیں اور جتنی بھی عورتیں ہیں خداوند کی خادمہ ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں معاشرہ ہمیں ایکسیپٹ نہیں کرتا. میں چاہتا ہوں کہ وہ اس ٹیسٹمنی کو دیکھیں. میڈم کیتھرین کو ان کی بھی ویڈیو زوئے ٹی وی پر پڑی ہے اور آج میڈم ماریا کو ڈسکس کیا جا رہا ہے. یہ دونوں وومنس کے لیے بگیسٹ انسپریشن ہے. گاڈ بلیس یو آل. مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو. آمین.